अस्सलाम वालेकुम सामीन, हकीम मोहम्मद सरफराज आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके सामने वीडियो पेश कर रहा हूँ। ये एक आसान सी वीडियो है और इसके फ़वाद बहुत ही ज़्यादा हैं। फ़वाद आप इसके नाम में ही आप सोच सकते हैं कि इसके फ़वाद कैसे होंगे। इसका नाम है रोगन इसरारी। जो लफ्ज़ इसरारी से वाकिफ़ हैं वो इसके फ़वाद बेहतर तरीके से जान सकते हैं। अगर आप नहीं जानते तो किसी टीचर से पूछ लें, किसी प्रोफेसर से पूछ लें कि इस रोगन इसरारी के जो मानी हैं वो क्या हैं। कुदरत ने समंदर को एक कूजे में, एक डिबिया के अंदर बंद कर दिया है। यूँ समझ लें कि इतनी बड़ी चीज़ को, इतनी ज़्यादा मिकदार में चीज़ों को एक छोटी सी डिबिया के अंदर बंद कर दिया, उसको बना दिया रोगन इसरारी। मैदे की खराबी हो, अगर आपका मैदा ठीक है तो आपको कोई इलाज करने की ज़रूरत नहीं है, आप बीमार हो ही नहीं सकते। जब आपका मैदा ख़राब होता है तो फिर चूँकि हम जो चीज़ भी खाते हैं, हम पानी का एक घूंट लेते हैं तो सीधा मैदे में जाता है। अब आगे उसका क्या बनेगा? जब मैदा ठीक होगा तो कुछ बनेगा। अगर मैदा ही आपका ख़राब है तो आपने महंगी से महंगी अद्वियात खा ली हैं, नुस्खाजात खा लिए हैं, कुछ तजात खा लिए हैं। आप घी इस्तेमाल करते हैं, मक्खन, मलाइयाँ, दूध इस्तेमाल करते हैं, तो वो कुछ भी नहीं किया आपने। अगर आपका मैदा ठीक है तो यही चीज़ें आपके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ें, सेहत के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। मैदे की इस्लाह करता है, कब्ज़ को पहली खुराक से दूर करता है। जो लोग ये कहते हैं कि मुझे बहुत पुरानी कब्ज़ है, उनके लिए आब हयात है, ज़बरदस्त चीज़ है। कब्ज़ हो, तेज़ाबियत हो, सीने की जलन हो, जोड़ों का दर्द हो, सर दर्द हो गैस की वजह से, ख़ास तौर पे कमर का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, और जब आप तकरीबन 40 प्लस होते हैं तो फिर सेल जो हैं वो डेड होना शुरू हो जाते हैं। कुछ नौजवान जवान होने के साथ ही अपने सेल का जो है सत्यानाश कर देते हैं, अपने आप को बूढ़ा कर देते हैं। सेल बनते रहें और जो मुर्दा सेल हैं वो निकलते रहें तो इंसान जो है सेहतमंद रहता है, चाहे उसकी 120 साल उम्र क्यों ना हो जाए। तो ये नुस्खा मुर्दा सेल का इखराज करता है और नए सेल बनाता है। जब नए सेल बनेंगे तो जो सेल भी बनेगा वो अपनी ज़िंदगी की पूरी हिस्ट्री साथ लेके आएगा। तो जब ज़्यादा सेल बनेंगे तो फिर आपकी ज़िंदगी में भी बदलाव तो आएगा, तब्दीली आएगी इंशाअल्लाह। जिस्मानी कमज़ोरी हो, बुढ़ापे के असरात को कम करता है। बल्कि जिस किताब से ये नुस्खा मैंने लिया है उस किताब का नाम है बुढ़ापा काबिल इलाज है। ये उस किताब का नुस्खा है और हमारे नज़रिया मुफरद अज़ा के कुछ लोगों ने पहले इस नुस्खे को अपलोड किया है और हम भी काफ़ी अरसा से इस नुस्खे को बनाते आ रहे हैं, इस्तेमाल करवाते आ रहे हैं। ज़बरदस्त रिज़ल्ट है और हर बंदा इसको बना सकता है, कोई इतना महंगा नहीं है। जवानी और कुव्वत को कायम रखता है। अक्सर लोग क्या करते हैं जी, हम कोई दवाई इस्तेमाल करते हैं, हमारा बीपी शूट हो जाता है, तो उनके लिए ज़बरदस्त चीज़ है। बीपी शूट नहीं होगा, अगर बीपी के मरीज़ हैं तो वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लो जी, आसानी होगी तुम्हारे वास्ते। नौजवान बूढ़े हजरात जो गलतियां पहले जवानी में कर चुके हैं, उन गलतियों का अजाला करता है। किसी को यूरिक एसिड हो गया हो, कोलेस्ट्रॉल वगैरह हो गया और मुख्तलिफ़ किस्म की दवाई खाई हैं लेकिन आराम नहीं आया, तो आप इस आम से नुस्खे को इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह फिर आप इसके इसरार देखें। निज़ाम दौरान खून को ये तेज़ करता है, क़ियाम शबाब को ये कायम रखता है। फोड़े, फुंसियाँ, खारिश, खुश्क के लिए, बवासीर, रुकावट या ब्लॉकेज हो गई हो, वहाँ भी ये काम करता है। ब्लॉकेज, किसी वेन के अंदर कोई हिस्सा जो है, कोई वेन ब्लॉक हो गई है, खून वहाँ रुक गया या कोई और चीज़ रुक गई है, तो उसको वो ये साफ़ कर देता है। उसके बाद अक्सर जब मिसाल के तौर पे मेरे इस बाजू की कोई किसी वेन के अंदर अगर कोई चीज़ रुकावट पैदा कर रही है तो अब इसमें खून तो पास होगा नहीं। अगर खून पास नहीं होगा तो ये जहाँ जहाँ उसने सप्लाई करना है, खुराक को, खून को सप्लाई करना है, जिस वेन में वो तो ब्लॉक हो चुकी है, आगे तो कुछ जा नहीं रहा, तो वो हिस्सा मेरा सुन्न हो जाएगा। आपकी टांगें सुन्न होती हैं, आपका कोई बाजू सुन्न होता है, आपका दिमाग का कोई हिस्सा सुन्न हो जाता है, जिस्म का कोई हिस्सा आपका सुन्न होता है। मिजाज में आपको बताता हूँ,
تو آپ وہاں اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ جن کا مزاج گرم خشک یا خشک گرم مزاج ہے، دونوں لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ صفرا کی وجہ سے، صفرا کی زیادتی کی وجہ سے، یا سودا کے اندر رک جانے کی وجہ سے، اس کے خشک ہو جانے کی وجہ سے، چاہے پتے کے اندر خشک ہو گیا ہے، چاہے گردے کے اندر کوئی چیز خشک ہو گئی ہے، پتھریاں بن گئی ہیں، پتے کے اندر پتھریاں بن گئی ہیں، گردے کے اندر پتھریاں بن گئی ہیں، رحم کے اندر رسولیاں وغیرہ بن گئی ہیں، کہیں رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے، تو کہیں بھی آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ تو آپ آتے ہیں نسخے کی طرف، کیونکہ ویڈیو جو ہے لمبی ہو جاتی ہے، تو آپ نے، میں جو مقدار بتا رہا ہوں اسی مقدار کے مطابق بنانا ہے۔ آپ نے پھر یہ نہیں کہنا کہ اگر یہ چیز نہ ہو تو وہ چیز استعمال کر لیں۔ میں کہوں گا کہ نہیں، جو چیز نسخے کے اندر ہے آپ نے وہی استعمال کرنی ہے۔ گائے کا گھی لینا ہے آپ نے 750 گرام، میں پورا نسخہ بتانے جا رہا ہوں، اور اس ایک مرتبہ کے بنائے ہوئے سے آپ پوری فیملی کا علاج کر سکتے ہیں، چاہے آپ کی فیملی کے اندر 10 سے 15 بندے کیوں نہیں ہیں، آپ ان سب کا علاج کر سکتے ہیں۔ گائے کا گھی آپ نے 750 گرام لینا ہے، اور مغز جمال گوٹا اس کا وزن کرنا ہے کہ وہ 25 گرام ہو۔ آپ نے گائے کے گھی کو آگ پہ رکھنا ہے، اور ساتھ یہ مغز جمال گوٹا کے جو دانے ہیں وہ آپ نے اس کے اندر ڈال دینے ہیں۔ جب یہ بریاں ہو جائیں، ان کو جلانا نہیں، اگر جل بھی جائیں تو آپ کا نسخہ جو ہے خراب نہیں ہوگا، لیکن آپ اس کو بریاں کر لیں، آپ اس کو بھون لیں، آپ کا نسخہ بالکل تیار ہو گیا۔ اب اس کی مقدار خوراک ہے 7 قطرے سے 10 قطرے تک، اس سے زیادہ استعمال نہیں کرنا۔ اگر ہاں 7 سے 10 قطرے استعمال کیے ہیں، صبح شام کرنے ہیں، اس کے ساتھ آپ کی قبض رفع نہیں ہوگی۔ قبض، ایک دفعہ قبض کو رفع کرنا ضروری ہے۔ آپ اس کے 2-4 قطرے بڑھا سکتے ہیں، آپ 10 سے 15 قطرے تک، یعنی کہ ½ ٹی اسپون تک لے کے جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں۔ صبح شام استعمال کریں، انشاءاللہ صفرا اگر اندر رکا ہوا ہے جسم کے اندر، اس کو یہ خارج کر دے گا۔ سودا کہیں جم گیا ہے جوڑوں کے اندر، جوڑوں کا درد ہے، گنٹھیے کا درد آپ کو ہونا شروع ہو گیا ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایسا ایسا سیل جو ہیں وہ بننا شروع ہو جائیں گے، مردہ نکلنے شروع ہو جائیں گے، ایسا ایسا آپ بھی جوانی کی طرف آپ اپنا سفر جو ہے وہ شروع کر دیں گے۔ اور یہ نسخہ میں خود بھی بنا کے کھایا کرتا ہوں، کیونکہ یہ میرے مزاج کے مطابق ہے، تو میں بھی خود بھی اس کو بنا کے استعمال کرتا ہوں، اس لیے تو میں آپ کو اتنی گارنٹی دے رہا ہوں کہ اس نسخے میں اتنی جان ہے۔ اور الحمدللہ میں اب تقریباً 50 کا ہونے والا ہوں۔ آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں کہ میں 50 کا لگتا ہوں یا نہیں لگتا، اور اس وقت تک بھی میں اپنے جسم کو مینٹین رکھا ہوا ہے، اور اب تک میں گیم کھیلتا ہوں، اور وہ میرے ساتھ گیم کھیلتے ہیں جو ابھی 18-20 سال کے ہیں، ان کے ساتھ میں کھیلتا ہوں، الحمدللہ ان کے مقابلے کا کھیلتا ہوں۔ یہ نسخہ میں لازمی استعمال کرتا ہوں۔ اس نسخے کا اپنا مزاج جو ہے گرم تر ہے، خشک گرم، جن کی نبض 3 یا 4 انگلیوں کے نیچے ٹھوکر مارتے ہوئے محسوس ہوتی ہے، ان کے لیے زبردست چیز ہے، لاجواب چیز ہے۔ آپ بنائیں اور اس ناچیز نسخے کو، اور ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کے ساتھ آپ نے غذائیں جو ہیں وہ بھی گرم تر آپ کو چینل پہ مل جائیں گی، گرم تر غذائیں آپ نے استعمال کرنی ہے۔ میں امید کرتا ہوں اس گرم تر چیزیں استعمال کریں گے کہ جن کا خزانہ بالکل خالی ہو چکا ہے، خزانہ منی بالکل فنش، اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر خزانہ منی کے اندر ایک قطرہ بھی ہو نا، ایک قطرہ، وہ انتشار لے کے آتا ہے۔ جب وہ خشک ہو جاتا ہے تو پھر ختم ہو جاتا ہے، انتشار آتا ہی نہیں ہے، چاہے آپ جو مرضی استعمال کر لیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اس میں آپ خزانہ منی کے اندر منی پیدا کریں، اس کے بعد آپ یہ جو کوئی چیز بھی حرکت دینے والی کھائیں گے تو وہ کام کرے گی۔ تو انشاءاللہ اس نسخے اور غذا کو استعمال کرنے کے بعد انشاءاللہ خزانہ منی جو ایسا ایسا بھرنا شروع ہو جائے گا۔ اس لیے میں نے کہا ہے کہ جیسے آپ نسخے کو استعمال کریں گے، آپ کا جو سفر ہے بڑھاپے سے جوانی کی طرف ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔